दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक ऐसे शख्स की बात करेंगे जो हजारों साल से लोगों के लिए एक पहेली बना हुआ है। इसका नाम था सामरी, जिसे उसकी पुरस्कारियत और फरेबकारी के सबब शोहरत हासिल है। मगर दोस्तों ये किरदार हकीकत में भी अपना वजूद रखता था, जिसका जिक्र कुरान पाक की सूरह ताहा में 3 बार आया है। सामरी कौन था, कहां से आया था और कहां चला गया, ये जानने से पहले नजर डालते हैं इसके कुछ काले करतूतों पर। किस्सा कुछ यूं है कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की क़यादत में बनी इसराइल ने मिस्र की गुलामी से निजात पाई, तो ये वादी सीना में आकर आबाद हुए। यहाँ अल्लाह ताला ने इन्हें खाने के लिए मनोसलवा पेश किया, पानी से सैराब होने के लिए 12 चश्मे जारी किए, जबकि साए के लिए इनके सरों पर बादलों को मामूर कर दिया गया। लेकिन इसके बावजूद बनी इसराइल के मुतालबात रोज बरोज बढ़ते चले गए। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक कोह तूर पर तशरीफ ले गए और वहाँ 40 दिन तक इबादत में मसरूफ रहे। इसी मकाम पर तजल्ली हक और कोह तूर के रेजा रेजा हो जाने का वाकया पेश आया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात अता की गई। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इबादत में मसरूफ थे तो एक हैरत अंगेज और अफसोसनाक वाकया पेश आया, जिसने बनी इसराइल की ज़हनियत और इखलाक की पस्ती से नकाब उठा दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कोह तूर पर जाने से पहले हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को अपना नाइब मुकर्रर किया था और बनी इसराइल से 30 दिन की मुद्दत का कहकर रवाना हुए। लेकिन जब ये मुद्दत 30 से 40 दिन हुई और बनी इसराइल इस ताख़ीर से बेजार होने लगे, तो इस मौके पर फ़ायदा उठाते हुए एक शख्स यानी सामरी ने उनसे कहा कि अगर तुम अपने वो तमाम जेवरात मेरे पास ले आओ जो तुमने मिस्रियों से उधार लिए थे और फिर वापस ना कर सके, तो मैं तुम्हारे फ़ायदे की एक बात बताऊं। सामरी ज़ाहिर में तो मुसलमान था, लेकिन इसके दिल में कुफ्र और शिर्क की नजासत भरी हुई थी। जब बनी इसराइल ने तमाम जेवरात लाकर इसके हवाले कर दिए, तो इसने इन्हें भट्टी में डालकर गलाया और इससे एक बछड़ा तैयार किया। फिर अपने पास से एक मुट्ठी खाक इसके अंदर डाल दी। खाक डलते ही बछड़ा जिंदा हो गया और आवाजें निकालने लगा। अब सामरी ने बनी इसराइल से कहा कि मूसा से गलती हुई कि वो खुदा की तलाश में तूर पर गया, तुम्हारा माबूद तो यहाँ मौजूद है। सामरी की तलकीन पर बनी इसराइल ने इसे कबूल कर लिया और इस बछड़े की पूजा करने लगे। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को बहुत समझाया कि ऐसा ना करो, ये तो गुमराही का रास्ता है, लेकिन बनी इसराइल ने इनकी एक ना मानी। जब नौबत यहाँ तक पहुँची तो अल्लाह ताला ने कोह तूर पर ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इस वाक़ये की इत्तला दी। ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत रंज हुआ और वो गुस्से और नदामत के साथ कौम की तरफ वापस आए और उनसे मुखातिब होकर फरमाया, ये तुमने क्या किया? मुझसे ऐसी कौन सी देर हो गई थी कि जो तुमने ये आफत अपने सर उठाई? मूसा अलैहिस्सलाम गैज़ व ग़ज़ब में इस कदर कांप रहे थे कि तौरात की तख्तियां भी आपके हाथों से गिर गई। बनी इसराइल ने जवाब दिया कि हमारा कोई कसूर नहीं, मिस्रियों के जेवरात का बोझ हम पर था जो सामरी ने हमसे मांग कर ये बछड़ा बनाया और हमें गुमराह किया। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम की जानिब आए और इनकी गर्दन पकड़ ली। तो हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी कोई खता नहीं है, मैंने इन्हें बहुत समझाया, लेकिन इन लोगों ने मुझे कमजोर पाकर मेरे कत्ल का इरादा कर लिया था। प्यारे भाई, तू मेरे सर के बाल ना नोच और ना दाढ़ी पर हाथ चला और इस तरह दूसरों को हंसने का मौका ना दे। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सामरी की जानिब मुतवज्जा हुए और उससे पूछा कि क्या ये बछड़ा तूने बनाया है? सामरी ने जवाब दिया कि मैंने ऐसी बात देखी जो इनमें से किसी ने न देखी थी, यानी फिरौन के डूबते वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम घोड़े पर सवार इसराइलियों और फिरौनियों के दरमियान मौजूद थे। मैंने देखा कि इनके घोड़े के पैरों की खाक में असर हयात यानी जिंदगी पैदा हो जाती है और खुश्क जमीन पर सब्जा उगाता है। तो मैंने जिब्राइल के घोड़े के कदमों से एक मुट्ठी खाक भर ली और इसे बछड़े के मुंह में डाल दिया, जिसकी वजह से ये बोलने लगा।
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ تیرے لیے دنیا میں یہ سزا تجویز کی گئی ہے کہ تو پاگلوں کی طرح مارا مارا پھرے، اور جب کوئی انسان تیرے قریب آئے تو اس سے بھاگتے ہوئے یہ کہے کہ مجھ کو ہاتھ نہ لگانا۔ یہ تو دنیاوی عذاب ہے، اور قیامت میں ایسے نافرمانوں کے لیے الگ عذاب مقرر ہے۔ سامری تو یہ بھی دیکھ کہ تو نے جس بچڑے کو معبود بنایا تھا، ہم ابھی اس کو آگ میں ڈال کر خاک کیے دیتے ہیں، اور اس خاک کو دریا میں پھینک دیتے ہیں کہ تجھ کو اور تمام لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ تمہارے معبود کی قدر و قیمت کیا ہے۔ یہ انوکھا واقعہ ایک سوال کو جنم دیتا ہے کہ یہ شخص سامری کون تھا؟ سامری اس کا نام تھا یا لقب؟ اس سے متعلق کئی روایات ملتی ہیں، جیسے کہ سامری کا نام موسیٰ ابن ظفر تھا اور وہ مصر میں پیدا ہوا، اسے جبرائیل علیہ السلام نے اپنی انگلی سے دودھ پلایا، وغیرہ وغیرہ۔ کئی مفسرین اسے سمیری قوم کا فرد قرار دیتے ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 3500 سال پہلے عراق میں آباد تھی۔ بعض افراد سامری کو مصر کا باشندہ خیال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ شخص خروج کے وقت بنی اسرائیل کے ساتھ مل گیا تھا۔ حضرت ابن عباس نے فرمایا کہ سامری ایک ایسی قوم کا آدمی تھا جو گائے کی پرستش کرنے والی تھی۔ یہ کسی طرح مصر پہنچ گیا اور بظاہر دین بنی اسرائیل میں داخل ہو گیا، مگر اس کے دل میں نفاق تھا۔ قرطبی کی تفسیر میں اسے اہل ہند یعنی ہندوستان کا رہنے والا بھی کہا گیا ہے۔ مشہور اسکالر ڈاکٹر اسرار احمد مرحوم کے مطابق آج سے 3500 سال پہلے جب آریہ نسل کے لوگ ہندوستان کی طرف آ رہے تھے تو ان کے ساتھ کسی مقام پر کچھ اسرائیلی قبائل بھی شامل ہو گئے۔ یہ تقریباً وہی زمانہ تھا جب مصر سے بنی اسرائیل کا خروج ہوا۔ بنی اسرائیل کی تاریخ میں ان کے کچھ ایسے قبائل کا ذکر ملتا ہے جنہیں وہ اپنے گم شدہ قبائل کہتے ہیں۔ یہ وہ قبائل ہیں جو صحرا میں گم ہو گئے تھے اور ان کے بارے میں کسی کو کچھ معلوم نہیں کہ وہ کہاں چلے گئے۔ ڈاکٹر اسرار احمد کے مطابق بنی اسرائیل کے وہ گمشدہ قبائل کسی نہ کسی طرح آریاؤں کے ان گروہوں سے آ ملے تھے جو اس زمانے میں ہندوستان کی طرف جا رہے تھے، اور اس طرح آریاؤں کے ساتھ وہ قبائل بھی ہندوستان میں آ بسے تھے۔ ڈاکٹر اسرار احمد کے اس گمان کی بنیاد ہندوؤں اور اسرائیلیوں کے رسم و رواج اور عقائد میں پائی جانے والی گہری مشابہت ہے۔ مثلا جس طرح موسیٰ علیہ السلام نے سامری کے بچڑے کو جلا کر اس کی راکھ کو سمندر میں بہایا تھا، بالکل اسی طرح ہندو اپنے مردوں کو جلا کر ان کی راکھ گنگا وغیرہ میں بہاتے ہیں۔ اسرائیلیوں نے بچڑے کو اپنا معبود بنایا تھا، ہندو بھی مذہبی طور پر گائے کو مقدس مانتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہندو روایتی طور پر اپنے لیے وہی شوخ یا زرد گیروا رنگ پسند کرتے ہیں جو قرآن پاک کی سورہ بقرہ میں بنی اسرائیل کے لیے مخصوص گائے کا رنگ بتایا گیا ہے۔ پھر سامری کے اچھوت ہو جانے کے تصور کو بھی ہندوؤں نے اپنایا اور اس کے تحت اپنے معاشرے کے ایک طبقے کو اچھوت قرار دے ڈالا۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر حمید اللہ نے بھی اپنی کتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں سامری اور چھوت اچھوت کے نظریے کی توجیہ پیش کی ہے، کیونکہ سامری کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جانب سے اچھوت ہونے کی جو سزا دی گئی وہ ہمیں صرف ہندوستانی معاشرے میں ہی نظر آتی ہے۔ دوستو، یہ دور قدیم اور دور حاضر سے تعلق رکھنے والے چند مورخین و مفسرین کی آراء تھی جو سامری سے متعلق بیان کی گئی۔ سامری کون تھا اور اس کا تعلق کس قوم سے تھا، یہ حقیقت تو اللہ پاک ہی بہتر جانتے ہیں۔
दोस्तों उम्मीद है कि हमारी ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी फ़ौरन कर लीजिए और साथ मौजूद बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।